नाउज़ बिल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आफियत फरमाए। वो क्या कहते हैं कि मुंह से बहन भाई और फिर एक चरपाई। और फिर उस लड़की ने गिलास में दूध पिया और उसके बाद वो दूध उस लड़के को दे दिया। दोनों ने एक दूध को पी लिया, यानी बाल्फाज दीगर लड़की का बहन का मुंह बोली बहन का झूठा मुंह बोले भाई ने पी लिया, और फिर इसके बरक्स उसके बाद फिर लड़की ने पी लिया। तो कुरान मजीद कसमों के लिए नाज़िल नहीं हुआ, कुरान मजीद हाथ लगाने के लिए नाज़िल नहीं हुआ, कुरान मजीद सर पे रख कर रुखसतियों के लिए नाज़िल नहीं हुआ, कुरान मजीद मैयत के ऊपर रख कर या साथ ले जाने के लिए नाज़िल नहीं हुआ। जिंदगी में उसको पढ़ के समझ कर उस पर अमल करना, अल्लाह के अहकामात को पहचानना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों को पहचानना और उन पे अमल करना, इसके लिए नाज़िल हुए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। तो मेरे भाइयों, बड़ा अजीब किस्म का मसला एक सामने आया। वो मसला जो पूछा गया, अब पहले आप उस मसले को सुन लीजिए कि एक लड़के ने कुरान सर पे उठाया, उसको हाथ में लिया, कसम उठा ली, ये लड़की मेरी बहन है, मैं इसको बहन समझता हूँ। और फिर उस लड़की ने गिलास में दूध पिया और उसके बाद वो दूध उस लड़के को दे दिया। दोनों ने एक दूध को पी लिया, यानी बाल्फाज दीगर लड़की का बहन का मुंह बोली बहन का झूठा मुंह बोले भाई ने पी लिया, और फिर इसके बरक्स उसके बाद फिर लड़की ने पी लिया। तो एक दूसरे का झूठा पीने से ये आपस में बहन भाई हो जाते हैं या नहीं हो जाते? जबकि कुरान पाक सर पे रखकर कसम भी उठा ली है। अब आ जाते हैं मेरे भाई, सूरह अहज़ाब में अल्लाह तबारक व तआला ने अस्हाब को, दुनिया के परहेजगार तरीन लोगों को मना किया कि मुंह बोले बेटों को उनके बाप के नाम के साथ पुकारो, वो तुम्हारे बेटे बिल्कुल भी नहीं है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह बोले बेटे थे, मना कर दिया। जबकि आपसे ज्यादा सच्चा, अमानतदार, तकवे वाला रूए कायनात में कोई नहीं, मना कर दिया। पहली बात। दूसरी बात, कुरान मजीद की कसम उठाना, अल्लाह ताला मुझे और आप सबको इससे महफूज फरमाए। बात बात कुरान पे हाथ रख कर कहो, कुरान पे, और कुरान हाथ रखने के लिए नहीं आया, कुरान पाक कसम उठाने के लिए नहीं आया। कुरान दस्तूर हयात है, जिंदगी गुजारने के उसूलों का नाम है, लिहाजा ऐसा ना किया करें। कुरान पाक कसमों के लिए नहीं उठाया। बहुत ज्यादा गुनाहगार होता है और बसाव का आदमी झूठी बात पे कसम उठाता है, वो कुरान उसी के जिम्मे पड़ जाया करता है। अल्लाह के माँ सिवा की कसम उठाना, ख्वाह कुरान मजीद ही क्यों ना हो, ये दुरुस्त नहीं है। हम क्या कहते हैं, मेरी माँ की कसम, मेरे बाप की कसम, मेरे बच्चों के हाथ सर पे हाथ रखते हैं, बच्चों की कसम। कोई कसम नहीं है, बकवास है, ये झूठ है। ये बहन भाई कौन से होते हैं? या तो बहन भाई नसबी होते हैं, हकीकी। तीन तरह के हकीकी बहन भाई हैं, वालिदैन एक हो, बाप एक हो, माँ एक हो, ये तीनों आपस में हकीकी बहन भाई कहलाते हैं। इसके अलावा एक को हुर्मत मुसाहिरत कहा जाता है, दूध शरीक बहन भाई, रजाई बहन भाई। तो वो गाय का, बकरी का दूध नहीं है मेरे भाई, उसके लिए दो शर्तें हैं। दूध पिलाने वाली औरत एक हो, और दूध उस जमाने में पियो, शीर खवारगी का जमाना कहा जाता है, जब बच्चे की खुराक दूध के अलावा कुछ और नहीं होती। और दूध पिलाने की उम्र कुरान पाक में, मैं इससे पहले वीडियो में अर्ज कर चुका, कम अज कम डिलीवरी टाइम 6 मंथ है। और कुरान कहते हैं वहमलुहु वफिसालुहु सलासुन शहरा, उसका हमल उठाना, प्रेगनेंसी पीरियड, और दूध का छुड़ाना 30 महीने हैं। दूसरी जगह सूरह बकरा में आ जाए, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं वल वालिदातु युर्ज़िअना औलादहुन्ना हौलैन कामिलैन, कि माएँ अपने बच्चों को 2 मुकम्मल साल दूध पिलाएं। तो 24 महीने, 2 साल, ये रज़ाअत की उम्र आ गई दूध पिलाने की। और आज के ज़माने में तो डॉक्टर्स इवन सजेस्ट करते हैं 3 महीने के बाद से सीरियलेक शुरू हो रहा है, आलू बॉयल करें और उनको मैश कर दें और दूध के साथ उसको खिलाएं। तो जो खालिसतन दूध का ज़माना हो और दूध के अलावा कोई और खुराक उसकी ना हो, ये आगे शर्तें 2। दूध पीने का ज़माना, दूध के अलावा कोई उसकी खुराक ना हो। तीसरी बात, एक आध चुस्की नहीं बल्कि पेट भरकर दूध पिया हो। तो इस सूरत में वो रज़ाअत साबित होती है, वो हुर्मत मुसाहिरत साबित होती है। लिहाजा मेरे भाइयों, गिलास में पड़ा दूध, तो आज को हम दूध शरीक बहन भाई नहीं कहेंगे, गिलास शरीक बहन भाई कहेंगे। या कुरान की कसम उठाने से, मुंह से कहने से भाई भाई नहीं बन जाता, बहन बहन नहीं बन जाती।
مثال لے لیجئے، سورۃ المجادلہ کے اندر آ جائیے، 28واں پارہ، پہلی سورت، پہلا رکوع، قسموں کا ذکر. اور وہ کیا ہے کہ ایک آدمی نے اپنی بیوی کو کہہ دیا وہ کلمات، وہ کہتا ہے کہ تم میرے لیے میری ماں جیسی ہو، یا تمہاری پیٹھ میرے لیے میری ماں کی پیٹھ کی طرح ہے. اس کو زہار کہا جاتا ہے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ وہاں پر کہہ رہے ہیں کہ یہ جو زہار تم اپنے منہ سے کہہ رہے ہو، ذالکم قولکم بافواہکم، یہ تمہاری منہ کی باتیں ہیں، اس کی کوئی حیثیت شرعاً نہیں ہے. لہذا منہ سے کسی کو بیٹا کہہ دینا، کسی کو بھائی کہہ دینا، کسی کو بیٹی کہہ دینا، کسی کو بہن کہہ دینا، اور میرے بھائی یہ کہیں کہ بہن بھائی نہیں ہے، نعوذ باللہ، اللہ رب العزت عافیت فرمائے. وہ کیا کہتے ہیں کہ منہ سے بہن بھائی اور پھر ایک چرپائی. اللہ رب العزت ہم سب کو محفوظ فرمائے. ایسا کام بالکل نہیں کر رہا. یہ غیر محرم ہے اس کے لیے، وہ اس کے لیے غیر محرم ہے. یہ کبھی بھی دودھ شریک بہن بھائی نہیں ہے. یہ آپس میں گلاس شریک بہن بھائی ہیں، یا آپس میں گائے شریک بہن بھائی ہیں. اس طرح سے ہم مثال لے لیں، میرا بیٹا بھی گائے کا دودھ پیتا ہے اور میرے بھائی کا بیٹا بھی گائے کا دودھ پیتا ہے، تو یہ آپس میں کیا حرمت رضاعت ثابت ہو جائے گی؟ پھر تو یہ گائے کے بچے ہو گئے، پھر تو ان کی شادی بھی کل کو ہم کسی گائے کے ساتھ کروا دیں. عجیب باتیں کرتے ہو. کہاں سے آتے ہیں یہ لوگ؟ بس لگے ہوئے ہیں خام خواہ کے عجیب عجیب. تو ایسی صورت کوئی پیش آ جائے، پہلی بات یاد رکھیے، قرآن مجید قسموں کے لیے نازل نہیں ہوا، قرآن مجید ہاتھ لگانے کے لیے نازل نہیں ہوا، قرآن مجید سر پہ رکھ کر رخصتیوں کے لیے نازل نہیں ہوا، قرآن مجید میت کے اوپر رکھ کر یا ساتھ لے جانے کے لیے نازل نہیں ہوا. زندگی میں اس کو پڑھ کے سمجھ کر اس پر عمل کرنا، اللہ کے احکامات کو پہچاننا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو پہچاننا اور ان پہ عمل کرنا، اس کے لیے نازل ہوئے. دستور حیات ہے، قسموں کے لیے نہیں نازل ہوا. میں قرآن پاک کی قسم اٹھاتا ہوں، میں قرآن پہ ہاتھ لگا کے کہتا ہوں تم آؤ، تم نے اگر قرآن پہ ہاتھ لگا دی اور کہہ دو تم نے میرے پیسے نہیں دینے، میں تمہیں معاف کر دیتا ہوں. خدا را یہ کام نہ کریں. قرآن اس کام کے لیے نازل بالکل بھی نہیں ہوا. اور منہ بولے بہن بھائی کبھی بھی بہن بھائی نہیں ہوتے. دودھ شریک بہن بھائی وہی ہیں جس کے لیے میں نے عرض کر دیا. بلکہ خلاصہ کلام، بہن بھائی کون سے ہیں؟ جن کے ماں باپ ایک ہوں، والدین ایک ہوں، یا باپ ایک ہو یا ماں ایک ہو، یہ آپس میں بہن بھائی ہیں. یا وہ بچے جس کو ہم حرمت مصاہرت یا رضاعت کہتے ہیں، کہ شیر خوارگی کے زمانے میں ایک ماں کا یا ایک عورت کا، ماں کے علاوہ بھی ہو سکتا ہے، پرانے زمانے میں جب فیڈر نہیں تھے، یہ دوسرے قسم کے دودھ نہیں تھے، تو وہ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا تھا کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو جناب حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ و ارضاہ دودھ پلانے کے لیے لے کر جا رہی ہیں. اب وہ ان کی بیٹی پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس غزوہ حنین کے موقع پر آتی ہیں، تو وہ حرمت رضاعت ہے کہ وہ بہن بھائی ہیں. شیر خوارگی کا زمانہ، جبکہ دودھ کے علاوہ کوئی اور خوراک بالکل بھی نہ ہو. دوسری بات، دودھ پلانے والی ایک عورت ہو. تیسری بات کہ وہ دودھ پیٹ بھر کر پیے. یہ تین شرطیں جب پوری ہو جائیں تو وہ آپس میں رضائی بہن بھائی کہلاتے ہیں. ان کی آپس میں پھر شادی درست نہیں، وہ محرم ہو جاتے ہیں. منہ سے کہنا یہ میرے لیے بہن ہے، یہ میرے لیے بھائی ہے، میں قرآن پہ ہاتھ رکھ کے کہتی ہوں، میں قرآن پہ اٹھا کر کہتا ہوں، میں مسجد میں باوضو ہو کر جا کر کہتا ہوں، میں کلمے کی قسم اٹھاتا ہوں. بکواس ہے، یہ منہ کی بکواس ہے. ہم کہتے ہوتے ہیں اس کے منہ کو جلاب لگے ہوئے ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے، اس کی کوئی شرعی حیثیت نہیں ہے. میرے بھائی، اس سے اپنے آپ کو، اس فتنے سے اپنے آپ کو بچائیں. غیر میرے میں پردہ کریں گے اور بالکل اختلاط نہیں کریں گے. اللہ مجھے اور آپ کو سمجھ اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.